अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। गुरपतवंत सिंह पन्नू का कत्ल हुआ न्यूयॉर्क में। वो एक खालिस्तान की मूवमेंट को सपोर्ट कर रहे थे, सिख सेपरेटिस्ट थे। निखिल गुप्ता 2023 में इंडिया गए और इंडिया से ही उन्होंने $15,000 एक हिटमैन को भेजे। तमाम तफसीलात अब खुल के, कुछ एक्सक्लूसिव मेरी रिसर्च के मुताबिक और कुछ जो मुख्तलिफ लोगों के पास मौजूद है इंफॉर्मेशन मेरे तक आ चुकी हैं। इस तमाम मामले में जो मरकज़ी किरदार नज़र आता है वो मोदी, अमित शाह और डोवल का है। ये इंडिया की वो भयानक शक्ल है जो पहले भी हमारे सामने थी। और पहले कौन से ऐसे वाक़यात हुए जिसमें परत दर परत इंडिया की ये बदकारियाँ खुलती चली गईं। इस तफसील को जानने के लिए with this exclusive from Yasmin Aftab Ali, stay with me. वेलकम बैक नाजरीन कराम। गुरपतवंत सिंह पन्नू एक इंडियन हुकूमती शख्स से इनका ताल्लुक़ निकला, इनके कत्ल का। वो न्यूयॉर्क में थे और उनकी रिहाइश बड़े बरसों से वहीं थी। निखिल गुप्ता, जिसकी उम्र 54 साल बताई गई है, उन्होंने एक कातिल को हायर करने की जिम्मेदारी उठाई जब वो इंडिया सफ़र करके गए 2023 में। गुरपतवंत सिंह पन्नू डुअल नेशनल सिटीजनशिप थी इनके पास, कनाडा की भी थी और यूएस की भी थी। पन्नू का ताल्लुक़ एक न्यूयॉर्क बेस्ड ग्रुप से था जो सिखों के लिए इंसाफ की बात करता है और जो ये कहता है कि साउथ ऑफ पंजाब जो है, जहाँ पे सिखों की सबसे बड़ी तादाद है, उनको अलहदा किया जाए और अलहदा खित्ता बनाया जाए जिसे वो खालिस्तान का नाम देते हैं। कोर्ट में मैजिस्ट्रेट जज सारा नेटबर्न के कोर्ट में गुप्ता ने ये एतराफ़ किया कि वो 2023 में जब इंडिया गए तो उन्हें इस काम का बेड़ा दिया गया था। $15,000 उन्होंने वहाँ से रिमिट किए एलिजिड कातिल को। अल जज़ीरा की एक रिपोर्ट के मुताबिक जिस शख्स से निखिल का राब्ता हुआ वो यूएस ड्रग इन्फोर्समेंट एडमिनिस्ट्रेशन यानी DEA के मुलाजिम थे। निखिल गुप्ता को प्राग एयरपोर्ट में जून 2023 में गिरफ्तार किया गया और यूएस के हवाले कर दिया गया। इस वक्त आप जो एक स्क्रीन पे विजुअल देख रहे हैं वो अल जज़ीरा की रिपोर्ट का है, जिसमें उन्होंने ये बात की कि उनको किस इल्ज़ाम में गिरफ्तार किया गया है। टू मर्डर फॉर हायर एंड कॉन्स्पिरेसी टू कमिट मर्डर फॉर हायर एंड टू कमिट मनी लॉन्ड्रिंग। यूएस सेक्रेटरी स्टेट ऑफिस सदर्न डिस्ट्रिक्ट NY की रिपोर्ट। गुप्ता को 20 से 24 साल सज़ा हो सकती है। मई 29 को उनको सज़ा सुना दी जाएगी। इंडिया ने जाहिर है अपनी इन्वॉल्वमेंट को डिनाई किया। वो एक दुनिया के सामने ये तो नहीं कह सकते थे कि हम पूरी दुनिया में या पन्नू को हमने कत्ल करवाया है। ये तो कोई मुल्क अगर करे भी तो मान नहीं सकता। लेकिन ट्रंप के प्रेशर की वजह से उनको एक इन्वेस्टिगेशन ज़रूर खोलनी पड़ी। मगर जैसे मेरे एक बड़े सीनियर पॉलिटिशियन दोस्त कहते हैं कि बाज़ औक़ात केस जो हैं वो खोले जाते हैं उनको बंद करने के लिए, और यकीनी तौर पे इसका रिज़ल्ट यही होगा कि इंडिया का ताल्लुक़ नहीं था इस कत्ल के वाक़े से। लेकिन क्या ये वाहिद वाक़या है? बहुत सारे वाक़यात जो मेरी नज़रों में आए उनमें से मैंने सिर्फ़ 4 का इंतखाब किया है जिस पे मैं मुख्तसरन नज़र डालूँगी। 2020 ऑस्ट्रेलियन सिक्योरिटी इंटेलिजेंस ऑर्गेनाइजेशन ASIO ने एक नेस्ट ऑफ स्पाइस को पकड़ा था जिसका काम ये था कि जो पंजाब से डिसिडेंट्स हैं ऑस्ट्रेलिया में उनको कत्ल किया जाए और ऑस्ट्रेलियन पॉलिटिशियंस को मैन्यूवर करके अपने हाथ में लिया जाए। 2022 7 इंडियन नेवल पर्सनल जो कतर में उनको सज़ा हुई क्योंकि वो इसराइल और इंडिया के लिए जासूसी कर रहे थे। 2023 इंडियन रॉ ऑपरेटिव्स ने उस वक्त जो इंडिया के होम मिनिस्टर थे उनके कहने पे अमल करते हुए
اساسینیٹ کیا کینیڈین نیشنل ہردیپ سنگھ نجر کو. اور کلبھشن جادیو کا واقعہ تو ہم سب کے سامنے ہے، وہ کسی تفصیل کا محتاج نہیں ہے. اس وقت انڈیا نے اپنا ہینڈ اوور پلے کر دیا ہے. صرف پاکستان سے ہار جانے پر ان کو ایک طرح سے آئسولیشن کا سامنا نہیں کرنا پڑ رہا پوری دنیا کے ممالک سے. اس کی وجہ یہ بھی ہیں وجوہات کہ انہوں نے الزام تو پاکستان کو لگایا ٹیررزم کا لے کر، لیکن یہ جو میں نے واقعات کا ذکر کیا یہ سب 4 دن جو پاکستان اور انڈیا کی جنگ ہوئی اس سے پہلے کے ہیں، ماں سوائے یہ جو ابھی حقائق سامنے آئے اس لیٹسٹ کیس کے لیے. تو پاگل لوگ نہیں ہوتے، لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جو یہ کہہ رہے ہیں در حقیقت یہ عمل وہ تو خود ہی وہ ملک کر رہا ہے، یعنی انڈیا خود دوسرے ملکوں میں گھس کر، اور جو لوگ خالستان موومنٹ کو پرٹیکولرلی ان کے ورکرز کو، ان سے ایسوسیٹڈ لوگوں کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، تو وہ جو ہیں ان کو مار رہے ہیں، ان کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، پیسے بھیجے جا رہے ہیں. اور پنوں کے کیس میں تو وہ ثبوت بھی سامنے آ چکے ہیں کہ پیسے کتنے بھیجے گئے، کس نے بھیجے، کس کو بھیجے اور کدھر سے بھیجے، وچ واز گراؤنڈ زیرو انڈیا. تو یہ تمام معاملات کو رکھتے ہوئے ایک بات تو طے ہے کہ انڈیا کا دنیا میں گلوبل لیول پہ زوال 1 دن نہیں، 2 دن نہیں، ایک بڑے وقت کے اوپر محیط ہے. دوسری بات میں یہ کہنا چاہوں گی، میں نے کچھ عرصے پہلے ایک ویلاگ کیا تھا اور میں نے یہ بات کری تھی کہ جو ہندتوا سوچ کے لوگ ہیں وہ لوگ صرف مودی کے جانے سے ختم نہیں ہوں گے. بہت لوگوں کو باقاعدہ طور پہ ٹریننگ دی گئی ہے، انہیں برین واش کیا گیا ہے اور اس کے بعد انہیں بڑی مہارت سے مختلف اداروں میں انڈکٹ کرا گیا ہے. تو آج اگر مودی سرکار چلی بھی جاتی ہے تو اوپر کے لیول پہ، درمیانے لیول پہ اور نیچے لیول پہ تینوں ٹیئرز کو کور کیا گیا ہے. تو یہ سوچ ختم نہیں ہوگی، اور جب تک یہ سوچ ختم نہیں ہوگی انڈیا سے اس علت کا خاتمہ بھی نہیں ہوگا. مختلف حکومتیں جو آتی رہی ہیں، مختلف حکمران عمل رول کرتے رہے ہیں، کچھ ان میں سے ایسے تھے جو ہندتوا سوچ کو نہیں سپورٹ کرتے تھے، وہ سمجھتے تھے کہ سب کو ساتھ لے کے چلنا ہے. ان لوگوں کے دور حکومت میں کم از کم یہ اتنی زیادہ ٹارگیٹڈ کلنگز نہیں ہوتی تھی، ہوتی تب بھی تھی کیونکہ وہ سوچ تو پنپ چکی ہی تھی. لیکن سب سے بڑا نقصان جو اس سارے معاملے کو لے کر ہو رہا ہے وہ انڈیا کا اپنا ہے. جب ایک ملک نفرت کی سیاست کھیلنا شروع کرتا ہے اپنے ہی لوگوں کے درمیان تو وہ زیادہ سہولت، زیادہ آسانی پیدا کرتا ہے کہ کوئی بھی ایک بڑی مائنورٹی اپنا حق علیحدہ طلب کرے. اس میں ایکچولی انڈیا ان کو فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے یہ کرنے میں، اس قسم کے عمل کا حصہ بن کر. اس قسم کی پالیسی پہ انڈیا کو بہت زیادہ سوچنے کی کہ لانگ ٹرم نقصان تو وہ اپنے ملک کا کر رہے ہیں، بہت ضرورت ہے. ورنہ آج خالستان اپنا حق مانگ رہا ہے، سکھ حق مانگ رہے ہیں، کل اور آوازیں مل کر اور لوگ بنیں گے. اور یہ 1947 کی تاریخ انڈیا کے حکمران کو نہیں بھولنی چاہیے، یہ دوبارہ دہرائی جائے گی. ناظرین کرام، اس کے ساتھ ہی اگلے پروگرام تک خدا حافظ.